Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, my dear students. This is me, Bilal Ahmad, and you are watching my YouTube channel All Pak Forces. Students, आज की वीडियो में इंशाल्लाह हम इस्लामिक स्टडीज़ MCQs के पार्ट नंबर 16 को डिस्कस करेंगे। तो आप लोगों ने वीडियो के साथ एंड तक जुड़े रहना है और वीडियो को कहीं से भी स्किप नहीं करना। So without wasting any time, let's start the video. हमारा फर्स्ट MCQ से बदर इज अ ब्लैंक। बदर क्या है? स्टूडेंट्स, आप लोगों ने जंग बदर या बैटल ऑफ बदर के बारे में तो सुना होगा। अब बदर क्या है? तो इसका हमारे पास जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन डी, मीन बोथ ए एंड बी। ये प्लेन भी है और ये एक टाउन भी है। कौन सा प्लेन है? ये एक डिजर्टेड प्लेन है जो मदीना से 130 किलोमीटर की दूरी पर लोकेट है बना है। और इस तरह बाज़ औक़ात MCQs में आ जाता है कि कौन से प्रोविंस में है, तो फिर आपने बताना है कि ये अल-मदीना प्रोविंस में लोकेट है। और जिस तरह मैंने आपको कहा कि इस पर इस्लाम की एक जानी मानी ग़ज़वा लड़ी गई जिसको हम कहते हैं ग़ज़वा बदर, और अगर मैं इंग्लिश में कहूँ तो इसको हम कहते हैं द बैटल ऑफ बदर। न्यूज़ नंबर 2 है हमारा, ग़ज़वा ब्लैंक इज़ नेम्ड एज यौमुल फुरक़ान। यानी कौन सा ग़ज़वा है जिसको हम यौमुल फुरक़ान कहते हैं? तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन सी, मीन बदर। सुन, बदर का जो ग़ज़वा है इसको हम कहते हैं यौमुल फुरक़ान, जिसका जिक्र जो है सूरह अल इमरान में आया है। न्यूज़ नंबर 3 है हमारा, द बैटल ऑफ बदर टुक प्लेस इन। यानी MCQs में हमसे पूछा जा रहा है कि जो बैटल ऑफ बदर है कौन सी हिजरी में लड़ी गई? तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन ए, मीन 2 हिजरी। और आपको ये भी बताते चलूँ कि सुन, ये जो जंग लड़ी गई थी ये बेसिकली रमज़ान में लड़ी गई थी। कौन सा रमज़ान था, कौन सा रोज़ा था? तो ये था 17 रमज़ान। न्यूज़ नंबर 4 है हमारा, अनदर नेम ऑफ द बैटल ऑफ बदर इज़। स्टूडेंट्स, एक नेम मैं आपको बता चुका हूँ कि इसको हम कहते हैं द बैटल ऑफ बदर या ग़ज़वा बदर। दूसरा नाम इसका हो गया यौमुल फुरक़ान, और जो थर्ड नेम है वो आपने मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना है। स्टूडेंट्स, एक ये जो MCQs नंबर 4 है ये आपका होमवर्क है, और आगे एक MCQs और भी आ रहा है जो मैं आपको होमवर्क के लिए दूंगा। स्टूडेंट्स, मैं MCQs इसलिए आपको होमवर्क के लिए देता हूँ ताकि आपको इसको सर्च करें, इसके ऊपर इंफॉर्मेशन लें। MCQs नंबर 5 पे हमारा, हाउ मेनी टाइम्स बैटल ऑफ बदर वॉज फॉट। स्टूडेंट, कितनी दफ़ा जो है बैटल ऑफ बदर जो है लड़ी गई? तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन बी, मीन 3 टाइम्स। सुन, 3 टाइम जो है जंग लड़ी गई, और आपको ये भी पता होना चाहिए कि इसमें जो है मुसलमानों को जीत हुई थी, मुसलमानों की विक्ट्री हुई थी। MCQs नंबर 6 है हमारा, ब्लैंक मुस्लिम्स फॉट इन द बैटल ऑफ ग़ज़वा बदर। यानी स्टूडेंट्स, इस MCQs को हम सिंपली इस तरह समझ सकते हैं कि जंग बदर में मुसलमानों की तादाद कितनी थी? तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन ए, मीन 313। अब चूँकि तादाद की बात हो रही है तो स्टूडेंट्स मैं आपको ये भी बताते चलूँ कि इसमें मुसलमानों के पास जो घोड़े थे वो थे 2, मीन 2 हॉर्सेस। और अगर कैमल्स की हम बात करें तो वो थे 70 कैमल्स। कुफ़ार की सुन, जब आगे बात आएगी तो उसमें आपको जो है हॉर्सेस की तादाद भी बता दूंगा और साथ साथ कैमल्स की तादाद भी बता दूंगा। MCQs नंबर 7 है हमारा, हाउ मेनी मुस्लिम्स मार्टर्ड एंड बैटल ऑफ बदर। यानी जंग बदर में टोटल कितने मुसलमान शहीद हुए? तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन बी, मीन 14। अब इसमें स्टूडेंट्स हमारे पास मुहाजिर कितने थे और अंसार्स कितने थे ये भी मैं आपको बताते चलूँ। ये आपको कोई नहीं बताता, लेकिन चूँकि स्टूडेंट्स MCQs PPSC, FPSC और CSS के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है तो इसलिए मैं आपको बता देता हूँ। उन जो 14 थे इसमें 6 हमारे पास मुहाजिर थे और 8 अंसार्स थे। इसमें स्टूडेंट्स मैं कुछ नाम भी आपको बताते चलूँ। साद अबी वक़ास थे इसमें, इसके अलावा अब्दुर्रहमान, अबू हुदैफ़ा, इसके अलावा अली इब्न अब्दुल मुत्तलिब और आमिर इब्न हिशाम। तो जो 5-6 नेम मैंने आपको बताए हैं इसमें भी बाज़ औक़ात MCQs में आ जाता है, तो ये भी आपको याद होने चाहिए। MCQs नंबर 8 है हमारा, हाउ मेनी नॉन मुस्लिम्स और वी कैन से कुफ़ार्स वर किल्ड इन ग़ज़वा बदर। ग़ज़वा बदर में जो टोटल कुफ़ार
مارے گئے تھے وہ تھے 70، یعنی آپشن بی از دا کریکٹ ہیئر۔ اور آپ کو مزے کی بات بتاؤں، اس میں اسٹوڈنٹس ہمارے پاس ٹوٹل جو 70 کفار تھے وہ تو مارے گئے تھے، لیکن ساتھ ساتھ اس میں جو 70 کفار تھے وہ مسلمانوں کے قید میں آ گئے تھے، پریزنر بن گئے تھے۔ اب میں نے آپ کو اوپر والے MCQs میں بتا دیا تھا کہ میں آپ کو اس کے گھوڑوں کی اسٹرینتھ بھی بتاؤں گا، ساتھ ساتھ اونٹنیوں کی اسٹرینتھ بھی بتاؤں گا۔ تو اسٹوڈنٹ کفاروں کے پاس ٹوٹل 100 ہارسز تھے اور 170 اس کے پاس کیملز تھے۔ اس نمبر 9 ہے ہمارا The Battle of Badr is mentioned in سورہ بلینک آف دا ہولی قرآن۔ اسٹوڈنٹس وہ کون سا سورہ ہے قرآن مجید کی جس میں سورہ البدر کو منشن کیا گیا ہے؟ تو اس کا ہمارے پاس جو کریکٹ آپشن ہے وہ ہے آپشن سی، مین سورہ العمران۔ سورہ العمران میں اسٹوڈنٹس ہمارے پاس جو ہے بیٹل آف بدر کا ذکر آیا ہوا ہے۔ 123 اور 125 آیت شاید، آئی ایم سوری فار ڈیٹ، آپ کنفرم کر لینا، جس میں اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو کہتا ہے کہ میں نے تم لوگوں کی ہیلپ کی، اینجلز بھیجے وغیرہ، اور سورہ الانفال میں بھی اس کا ذکر آیا ہوا ہے۔ ایکسکیوز نمبر 10 ہے ہمارا آفٹر بدر کانکویسٹ پروفٹ اسٹیڈ فار بلینک ڈیز دیئر۔ یعنی جب بدر کے میدان کو فتح کیا گیا، مسلمانوں کی جیت ہوئی، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کتنے دن کے لیے رکے تھے؟ تو اس کا جو کریکٹ آپشن ہے وہ ہے آپشن بی، مین 3 days۔ ایکسکیوز نمبر 11 ہے ہمارا ابو جہل واز کلڈ ان دا بیٹل آف۔ ابو جہل جو ہے چونکہ ایک کفاروں کے لیڈر تھے، کون سے جنگ میں؟ جنگ بدر میں، تو اس لیے ابو جہل جو ہے جنگ بدر میں مارے گئے تھے، یعنی آپشن سی از دا کریکٹ ہیئر۔ بعض اوقات جو ہے ابو جہل کا ریئل نام پوچھ لیا جاتا ہے، تو پھر آپ نے بتانا ہے کہ ابو جہل کا جو ریئل نام ہے وہ ہے عمر بن ہشام۔ ایکسکیوز نمبر 12 ہے ہمارا ہاؤ مینی اینجلس پارٹیسپیٹڈ ان دا بیٹل آف بدر۔ چونکہ اسٹوڈنٹس مسلمانوں کی اسٹرینتھ بہت کم تھی، 313 تھی، اور آئی تھنک سو کفار 1300 تھے، تو اللہ تعالیٰ نے جو ہے مسلمانوں کی مدد کی اور 1000 اینجلس جو ہے بھیجے تھے۔ تو اس کا جو کریکٹ آپشن ہے وہ ہے آپشن اے، اور اس کا جو ذکر ہے وہ سورہ الانفال میں آیا ہوا ہے کہ ہم نے تمہاری مدد کے لیے 1000 فرشتے بھیجے ہیں۔ ایکسکیوز نمبر 13 ہے ہمارا which of the following two sahabas was sent during battle of Badr to collecting information about the caravan of Quraysh۔ اب جس طرح میں نے آپ کو MCQs نمبر 4 ہوم ورک دیا تھا، تو اس طرح یہ MCQs بھی آپ لوگوں کا ہوم ورک ہے، آپ اس پہ پریکٹس کریں، اس کے بارے میں ڈیٹا کلیکٹ کریں۔ اگر آپ کو نہیں آ رہا تو پھر آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتا دینا۔ MCQs نمبر 14 ہے ہمارا who was killed by حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ in the battle of بدر۔ یعنی حضرت حمزہ نے کس کو مارا تھا بیٹل آف بدر میں؟ تو اس کا جو کریکٹ آپشن ہے وہ ہے آپشن اے، عتبہ بن ربیعہ، اس کو حضرت حمزہ نے کل کیا تھا۔ ایکسکیوز نمبر 15 ہے ہمارا بلینک واز دا بردر آف حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ who was taken as prisoner in the battle of بدر۔ یعنی حضرت علی رضی اللہ عنہ کے وہ کون سے بھائی تھے جن کو جنگ بدر میں قیدی بنایا گیا تھا؟ تو اس کا جو کریکٹ آپشن ہے وہ ہے آپشن بی، عاقل بن ابی طالب۔ سے تھے آج کے ہمارے اسلامک اسٹڈیز کے MCQs جنگ بدر کے اوپر۔ امید کرتا ہوں آپ کو آج کے MCQs کی سمجھ آ گئی ہوگی، اور اگر پھر بھی آپ لوگوں کو کوئی کنفیوژن ہو، کوئی ڈاؤٹ ہو، تو آپ مجھ سے کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہو۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، مجھے اپنے دعا میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔